अस्सलाम वालेकुम। बाजी की शादी को अभी एक हफ्ता ही गुजरा था कि वो अपने शोहर के हमरा हमसे मिलने घर आ गई। इनके चेहरे की मुस्कुराहट देखकर साफ ज़ाहिर हो रहा था कि वो अपनी अज़वाजी ज़िंदगी में बहुत खुश और मुतमिन है। इनकी शादी इनकी अपनी मर्ज़ी से हुई थी और शायद यही वजह थी कि आज वो भाई अजमल के साथ इस कदर खुश थी। मैंने बाजी से पूछा कि वो कितने दिनों के लिए आई हैं, तो वो कहने लगी बस कल का दिन है, फिर हम दोनों ने मरी के लिए रवाना हो जाना है। मरी का नाम सुनते ही मेरे तो जैसे मुंह में पानी सा भर आया। इसकी एक वजह ये भी थी कि मैं आज तक कभी मरी नहीं गई थी और दूसरा ये कि मैंने मरी के बारे में बहुत तारीफ़ें सुन रखी थी। खैर बाजी बहुत खुश थी और उनके चेहरे की मुस्कुराहट उनके दिल का हाल साफ बयान कर रही थी। मैं हमेशा से इनकी खुशियों में खुश रही थी, मगर आज न जाने क्यों मुझे इनसे जलन महसूस हो रही थी। इनका और भाई अजमल का बार बार यूं बेतकल्लफ होना न जाने क्यों मुझे बुरा लग रहा था। खैर खुदा खुदा करके मैंने वो दिन गुजारा और रात के 2 बज रहे थे जब अचानक प्यास की शिद्दत से मेरी आंख खुल गई। मैं उठी और पानी पीने की घर से बावर्ची खाने की तरफ चल पड़ी। पानी पीकर मैं अपने कमरे की तरफ जा ही रही थी कि मुझे सामने वाले कमरे से किसी की सरगोशी सुनाई दी। इस कमरे में बाजी और भाई अजमल सो रहे थे और मैं इस बात से अच्छी तरह वाकिफ थी, मगर फिर भी न जाने क्यों मैं इस तरह खींची चली गई। जब मैंने खिड़की से झांक कर देखा तो बाजी भाई अजमल के सीने पर सर रख कर लेटी हुई थी। जिस हाल में वो दोनों लेटे हुए थे वो मेरे लिए नाकाबिले बयान है। मैं इन्हें इस हाल में देखकर शर्म के मारे पानी पानी होकर रह गई। मुझे खुद को इस हरकत पर गुस्सा आने लगा और मैं फौरन वहां से भागकर कमरे में आ गई। मैं वहां से तो आ गई मगर मेरी आंखें शायद अभी भी वही मंजर देख रही थी। मैंने सोने की बहुत कोशिश की मगर नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। मेरे 1000 बार कोशिश करने के बावजूद मुझे नींद ना आई। पूरी रात मैं इसके बारे में सोचती रही जो मेरी आंखों ने देखा था। यही सब सोचते सोचते कब सुबह हो गई पता ही न चला। अम्मा हजूर की आवाज़ें पर मैं अपनी ख्यालों की दुनिया से बाहर आई। मैं अम्मा की आवाज़ सुनकर उठ बैठी। मेरा पूरा जिस्म नींद पूरी ना होने की वजह से बहुत दर्द कर रहा था। खैर आज भी कई बार बाजी से मेरा सामना हुआ और इनको देखते ही रात का मंजर मेरी आंखों के सामने ताज़ा हो जाता। बाजी के जाने के बाद मैंने खुदा का शुक्र अदा किया और सुख का सांस लिया। एक बार फिर मैंने अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गई, मगर अब मैं वो पहली वाली सुंदस नहीं रही थी जो पहले हुआ करती थी। अब न जाने क्यों अजीब ख्याल थे जो मेरा पीछा ही नहीं छोड़ते थे। मैं बार बार शादी के बारे में सोचती, दिल करता कि जल्द से जल्द शादी कर लूं और फिर बाजी की तरह अपनी ज़िंदगी इंजॉय करूं। 1-2 बार बातों बातों में मैंने अम्मा से अपनी शादी का जिक्र भी किया, मगर उन्होंने साफ अल्फाज में कह दिया कि अभी तुम इन सब के लिए बहुत छोटी हो, बेहतर यही है कि अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो और इनकी फजूल सोचों को अपने से दूर रखो। मुझे इनकी इन बातों पर बहुत गुस्सा आता क्योंकि मैंने 12 तक तालीम हासिल कर चुकी थी, मगर फिर भी वो कहती थी कि तुम अभी छोटी हो। खैर वक्त गुजरता गया और मैंने बीए में दाखिला ले लिया। मेरी यूनिवर्सिटी में मेरे साथ लड़के भी पढ़ते थे जिनसे अक्सर बातचीत हो जाया करती थी। इन्हीं लड़कों में एक लड़का शाहजमाल भी था जो मुझे पसंद करता था और कई बार मुझसे शादी की बात भी कर चुका था। मैं भी इसे पसंद करने लगी थी और अपनी आगे की ज़िंदगी इसके साथ गुजारना चाहती थी। शाहजमाल के कहने पर 1-2 बार मैंने अम्मा से इसके बारे में बात की, मगर मैं जब भी इनसे इसके बारे में बात करती तो वो मेरी बात को अनसुनी कर देते। आखिर एक दिन जब मैंने बहुत इसरार किया तो वो कहने लगी कि मैं तुम्हारी शादी कभी भी खानदान से बाहर नहीं करूंगी, जबकि दूसरी तरफ इन्होंने बाजी के कहने पर इनकी शादी भाई जमाल से कर दी थी, हालांकि वो भी खानदान से बाहर के ही थे। मैंने 1-2 बार अम्मा को ये बात सुनाई थी कि भाई जमाल भी तो खानदान के नहीं हैं, मगर वो हर बार मेरी इस बात पर खामोश हो जाती। मैं समझ गई थी कि वो कभी भी मेरी शादी शाहजमाल से नहीं करने देंगे। बस इसलिए मैंने घर से भागने का फैसला कर लिया। शाहजमाल ने मुझे पूरा यकीन दिलाया कि इसके घर वाले इस शादी में हमारा पूरा साथ देंगे और कुछ वक्त के बाद मेरी फैमिली को भी मना लेंगे। इसकी बातों में इस कदर मठास थी कि मैं चाहकर भी इसकी किसी भी बात से इनकार न कर पाती थी। खैर वक्त गुजरता गया।
اور ایک دن ہم دونوں نے بھاگنے کا فیصلہ ہی کر لیا۔ میں نے کالج بیگ میں تمام زیور اور جمع پونجی ڈالی تاکہ مشکل وقت میں میرے کام آ سکے، اور گھر سے یونیورسٹی کا کہہ کر نکل پڑی۔ ابھی میں گھر کے دروازے پر ہی پہنچی تھی کہ اماں کی آواز نے میرے قدم روک دیے۔ میں نے ڈرتے ڈرتے پیچھے دیکھا تو وہ میرے ہاتھ میں ناشتہ لیے کھڑی تھی اور کہنے لگی کہ ناشتہ تو کر کے جاؤ۔ ان کی یہ بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے بہت مشکل سے خود کو قابو میں کیا، کیونکہ اب میں چاہ کر بھی اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتی۔ میں مزید وہاں نہیں رک سکتی تھی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ اگر میں نے ایسا کیا تو میں پھر اس گھر سے جا نہیں پاؤں گی۔ بس اس لیے میں یہ کہتی وہاں سے نکل آئی کہ مجھے دیر ہو رہی ہے۔ اماں پیچھے سے کڑی آوازیں لگاتی رہی کہ بیٹا اگر تم بھوکی چلی جاؤ گی تو پورا دن میرے حلق سے نوالا نہیں اترے گا۔ میں نے ان کی سب باتوں کو انسنا کر دیا اور شاہ جمال کے بتائے ہوئے ایڈریس کی طرف چل پڑی۔ وہاں پہنچی تو وہ پہلے ہی وہاں کھڑا میرا انتظار کر رہا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی چیخنے چلانے لگا کہ اتنی دیر کیوں کر دی آنے میں نے آج سے پہلے اس کا یہ روک کبھی نہیں دیکھا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ میں ڈر سی گئی۔ مگر شاید اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ ہم وہاں سے بس میں بیٹھے اور چند گھنٹے کی مسافت کے بعد ایک اسٹیشن پر آ کر کچھ دیر مزید سفر کے بعد وہ مجھے ایک چھوٹے سے محلے میں لے آیا۔ یہاں کچھ کچے مکان بنے ہوئے تھے۔ ان مکانوں میں سے ایک مکان شاید اس کا تھا، اور وہ مجھے اس مکان میں لے گیا۔ وہاں ایک بوڑھا آدمی اور ایک عورت موجود تھی۔ شاہ جمال کو دیکھتے ہی وہ اس کے گلے سے آ لگے۔ اس سے ملنے کے بعد وہ مجھے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگے۔ شاہ جمال نے مسکراتے ہوئے کہا کہ اماں ابا پریشان مت ہو، یہ اس گھر کی نوکرانی ہے، آج سے یہ یہی رہے گی اور آپ دونوں کا خیال بھی رکھے گی۔ اس کے الفاظ تھے یا تیر میں نہیں جانتی، بس اتنا جانتی ہوں کہ اس نے مجھے دھوکہ دیا تھا، اور اب وہ دور کھڑا مسکرا رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں اس سے کوئی سوال کرتی وہ کہنے لگا، ہاں تو اور کیا، تم کیا سمجھی تم جیسی لڑکی کو میں اپنی بیوی بناؤں گا؟ کبھی بھی نہیں۔ تم جیسی لڑکی جو اپنی سگی ماں کی نہ ہو سکے، جس نے 9 ماہ تمہیں اپنے پیٹ میں رکھا، اور وہ میری کیا خاک ہوگی؟ اس کی باتیں سنتے ہی میری خواہش کا محل جو پچھلے کچھ ماہ سے تعمیر کر رہی تھی زمین بوس ہو کر رہ گیا۔ بس پھر کیا تھا، میں نے 4 سے 5 سال اس گھر میں نوکرانی بن کر گزارے۔ بہت بار کوشش کی، شاہ جمال کی منت سماجت بھی کی کہ مجھے ایک بار، صرف ایک بار اپنی ماں سے ملنے دو، مگر اس نے میری ایک نہ سنی۔ ہر بار وہ یہی کہتا رہا کہ جب تم اپنے لیے چند مہینے میں ملے ایک لڑکے کے لیے اپنی ماں کو چھوڑ سکتی ہو تو مجھے چھوڑنا تمہارے لیے کیا مشکل کام ہے۔ میں نے اسے بہت بار اس بات کا یقین دلایا کہ میں کہیں نہیں جاؤں گی، مگر اس نے میرا کبھی اعتبار نہ کیا۔ خیر وقت گزرتا رہا۔ تقریباً 8 سال کے بعد میں اس قید سے آزاد ہونے میں کامیاب ہو ہی گئی۔ وہاں سے بھاگ کر میں نے سیدھا ماں کے پاس آئی، مگر یہاں آ کر پتہ چلا کہ یہ گھر اب کسی اور کا ہے۔ جب محلے والوں سے اماں کے بارے میں پوچھا تو پتہ چلا کہ وہ میری جدائی کے غم میں چند ماہ پہلے ہی اس دنیا سے چل بسی تھی۔ میں روتی دھوتی باجی کے سسرال آئی۔ یہاں انہیں دیکھ کر میرا خون کے آنسو رونے لگا، کیونکہ وہ مجھ سے بھی زیادہ بری حالت میں تھی۔ مجھے دیکھا تو گلے لگا کر رونے لگی، کہنے لگی کہ اب پتہ چلا کہ آخر ماں اور میں کیوں نہیں چاہتے تھے کہ تمہاری شادی خاندان سے باہر ہو۔ باجی نے بتایا ان کے شوہر اجمل نہ جانے کتنی لڑکیوں سے جنسی تعلق میں تھے، اور یہ بات انہی شادی کے چند ماہ بعد پتہ چلی۔ جب باجی نے اور اماں نے انہیں روکنا چاہا تو وہ باجی پر ظلم کرنے لگا، مارنے پیٹنے لگا۔ بس یہی وجہ تھی کہ اماں اب ڈر گئی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ میری شادی خاندان سے باہر ہو، مگر میں نے ان کی ایک نہ سنی۔ میں ہمیشہ انہیں اپنا دشمن سمجھتی رہی۔ اب مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو چکا تھا، مگر شاید اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ آج یہ بات سمجھائی ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں کے لیے جو کچھ بھی سوچتی ہیں وہ ان کے حق میں بہتر ہی ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، آپ کا اس کہانی کے حوالے سے کیا خیال ہے؟ کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل اردو سٹوری وائس کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ میں بیل کو ضرور پریس کیجئے گا۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔